औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज मैं आपको सादेगढ़ पैलेस में अमीर ऑफ बहावलपुर नवाब सर सादिक मोहम्मद खान अब्बासी पंजुम के हरम सरा के मनाजिर दिखा रहा हूँ। ये जब आप राहत मंजिल के पहले गेट के अंदर दूसरे गेट के अंदर दाखिल होते हैं तो हरम सरा शुरू होने से पहले ये एक दफ्तर नुमा इमारत आती है। अब इसका क्योंकि कमरा बंद है, ये बाहर बरामदा है और वो सामने एक बड़ा कमरा है जिसको कुंडा लगा हुआ है। मैं देखता हूँ अगर खुल जाता है तो यहाँ अमला बैठता था जो मर्दों पर मुश्तमिल था, लेकिन जो बुजुर्ग मर्द थे यानी बड़ी उम्र के लोग वो यहाँ बैठा करते थे, क्योंकि इससे फिर आगे मर्दों को जाने की इजाज़त नहीं थी। इस दफ्तर के बाद ये हरम सरा में दाखिले का पहला दरवाज़ा है। ये यहाँ आप दाखिल हों, ये देखें इसका कुंडा देखें आप। ये है हरम सरा में दाखिले के बाद पहला कमरा, ये देखें। ये हवादार बेहतरीन तर्ज तामीर और ये जो सामने आपको इमारत दिखाई दे रही है वो नवाब साहब का मुलाकाती कमरा था। वो मैं भी आपको दिखाता हूँ। पहले मैं आपको हरम सरा में दाखिले का रास्ता दिखा दूँ। ये देखें, वहाँ से मर्द बूढ़े बुजुर्ग बैठते थे अमले में जो आने जाने वालों पर निगाह रखते थे। फिर ये यहाँ से दाखिले का रास्ता है। ये फिर इधर। अब इसकी दीवार मुलाहिजा फरमाएं आप कि ये तकरीबन 5 से 6 फुट चौड़ी है। अब ये दरवाज़ा है दूसरा इस हरम सरा में आने का। फिर यहाँ एक खुली जगह बनी है। फिर ये तीसरा दरवाज़ा है। लेकिन याद रहे कि इधर सिर्फ औरतों का दाखिला होता था और फिर ये एक छोटी सी गैलरी नुमा जगह है और फिर ये आगे से हरम सरा शुरू हो जाता है, यानी नवाब साहब की बेगमात के रहने की जगह। यहाँ सिर्फ औरतें होती थीं और उनकी खिदमत के लिए, उनके आराम और आसाइश का ख्याल रखने के लिए औरतों ही पर मुश्तमिल अमला होता था। मर्द इधर इस तरफ आने का दाखिला मर्दों को बिल्कुल इजाज़त न थी। और लोग बताते हैं कि हमने कभी बीबी साहिबान की शक्ल तक न देखी थी, न कभी आवाज़ सुनी उनकी। इतना पर्दा हुआ करता था उन बीबियों का। तो ये हरम सरा में अंदर आते ही आपको मैं अब ले चलूं ये उस कोठी पे। ये जो हरम सरा के अंदर दाखिल होते हैं, ये साथ में अंदर दाखिल होती सीधे हाथ पे एक दरवाज़ा है। और तरतीब ये थी, खमड़ा साहब बता रहे हैं कि बेगमात में से जिससे मुलाकात करनी होती थी नवाब साहब ने, तो वो वहाँ ये दरवाजे बंद कर दिए जाते थे। तो वहाँ से वो बीबी तशरीफ़ लाया करती थी, वो सामने वाले दरवाजे से हरम सरा में से, और इधर से फिर नवाब साहब के पास चली जाया करती थी। अब मैं आपको उस जगह पे ले जाऊं जो नवाब साहब का मुलाकाती कमरा कहलाता है अपनी बेगमात के साथ। यहाँ भी एक गेट है। नवाब साहब इधर से तशरीफ़ लाया करते थे। अब आप देखें, ये है कोठड़ी, ये है मुलाकाती कमरा जो नवाब सर सादिक मोहम्मद खान ने अपने लिए बनवाया था। ये फर्श मुलाहिजा फरमाए मार्बल लगा हुआ है अभी तक। ये इसका बरामदा देखें आप,
اور یہ نواب صاحب کا ملاقاتی کمرہ تھا، یعنی حرم سرا میں سے بیگم صاحبہ کو بلوا کر پھر یہاں نواب صادق محمد خان صاحب ملاقات کرتے تھے. تو یہ برآمدے میں ہی ساتھ میں ایک باتھ روم اور واش روم بنا ہوا ہے. یہ ٹب جہاں ابھی تک اصل حالت میں پڑا ہے، اور یہ انتہائی خوبصورت ٹائلیں لگی ہوئی ہیں اس کمرے میں. یہ دیکھیں، یہ باتھ روم اور واش روم ہے. اور یہ نواب صادق محمد خان صاحب کا ملاقاتی جو چھوٹا سا محل ہے، یہ اس کا برآمدہ ہے. یہ دیکھیں، یہ کمروں کی کھڑکیاں، اور یہ درمیان میں بڑا دروازہ، یہ بھی کھڑکی ہے. اور یہ دیکھیں، انتہائی خوبصورت اور بڑی روشن کھڑکی. اور یہ ہے وہ کمرہ، اس ملاقاتی کمرے کا پہلا. اب یہ دیکھیں، ملاحظہ فرمائیں آپ، اس کی چھتیں بھی چمک رہی ہیں اور محسوس ہوتا ہے کہ ابھی فٹنگ ہوئی ہے. دیکھیں آپ، 70 سال سے اوپر بیت گئے، لیکن ہر شے اتنی اعلیٰ، اتنی قیمتی، اور آپ یہ کہیں کہ ایک نمبر تھی کہ ابھی تک اپنی اصل حالت میں ٹھہری ہے. اب یہ بھی نواب صاحب کی ملاقاتی محل جو ہے بیگمات کے لیے جو تعمیر کیا گیا، اس کا ایک اور کمرہ ہے یہ ساتھ میں. یہ دیکھیں، اس میں بھی روشنی اور ہوا کے لیے کھڑکیاں، اور اس کے ساتھ یہ جو کمرہ ہے اس کو دیکھتے ہیں. ہاں، اس کی تو چھت دیکھیں کتنی خوبصورت، اوپر سے ہوا اور روشنی کے لیے دیکھیں کیا ڈیزائننگ کی گئی ہے. یہ ایک اور کمرہ ہے آگے، یہ دیکھیں، اس میں آتش دان کو آپ دیکھیں کتنا خوبصورت بنایا گیا ہے. یہ روشنی کے لیے اوپر روشن دان بھی ہے، نیچے کھڑکیاں بھی لگی ہوئی ہیں. روشن دان چاروں طرف لگائے جاتے تھے تاکہ تازہ ہوا بھی آئے اور روشنی بھی آئے. اور یہ دیکھیں، اس کمرے کے ساتھ اس کا فرش، یہ دیکھیں، یہ ماربل کتنا خوبصورت. اور یہ ایک چھوٹا سا کمرہ ہے، اس کی بھی چھت بڑی پیاری بنی ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ بھی اٹیچ بات ہے. یہ دیکھیں، اس پر بھی نواب صاحب کا جو ملاقاتی محل ہے اس کو بھی انتہائی خوبصورت طریقے سے بنایا گیا ہے. اور یہ اس طرف سے اس کی برآمدے ہیں. یہ دیکھیں، اور پھر انہی برآمدوں سے نواب صاحب جب باہر نکلتے تھے تو یہ انہوں نے اپنی راحت منزل میں اگر جانا ہوتا تھا تو یہ سامنے راحت منزل کا داخلی دروازہ ہے.